बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमत उल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं रूहानी बुक यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। सिर्फ 7 दिन ये अमल करें, 100% गारंटी के साथ कहता हूँ, इन्हीं दिनों में करोड़पति होंगे। एक बार ये अमल करें, रिज़ल्ट इंशाल्लाह आप खुद हमें इस वीडियो के अंदर ज़रूर बताएंगे। दौलत के हवाले से बहुत ज़्यादा मुझे आजकल मैसेज और कॉल आ रही हैं, और एक तो वजह उसकी ये है कि जैसे कि इस वक्त मुल्की हालात चल रहे हैं और दिन ब दिन जिस तरह लोगों के बिल्स वगैरह के अंदर, यूटिलिटी बिल्स के अंदर खाने पीने की अशिया जो महंगी होती जा रही हैं, तो ये लोगों की क़ुव्वत ख़रीद जो है वो कम होती जा रही है। सवाल यही नहीं, जो कारोबारी तबका लोग हैं वो भी ज़्यादा परेशान है। अभी गुज़िश्ता दिनों मेरी एक इलेक्ट्रॉनिक्स के हवाले से बात हुई एक शख्स से, तो उसने कहा कि मतलब कि 1 महीना हो गया कि ख़रीदने कोई नहीं आ रहा, सब बेचने के लिए आ रहे हैं घर की आइटम्स ला के। तो उन्होंने वल्लाह कहा कि मतलब पूरा महीना हो गया है, बेचा कुछ भी नहीं है, सिर्फ ख़रीद रहा हूँ जो मुझे अपनी ज़रूरत के तहत अगर मिल जाता है। तो ये हालात हो चुके हैं कि लोग अपने घरों की चीज़ें इस वक्त जो है वो बेचने के ऊपर आ चुके हैं। और कितनी दफ़ा बेचेंगे, इस दफ़ा बेचेंगे, अगली दफ़ा क्या करेंगे, उससे अगली दफ़ा क्या करेंगे। तो ये मुश्किलात हैं और इन मुश्किलात में हम सबको एक होना पड़ेगा और एक होकर आवाज़ भी उठानी पड़ेगी और एक होकर हमें इस चीज़ पे आना पड़ेगा ताकि हमारी आने वाली नस्लें इन चीज़ों से महफूज रह सकें। और ख़ास कर जो लोग सफ़ेद पोश लोग हैं, अल्लाह ताला उनकी सफ़ेद पोशी का भरम रखे। और मैंने खुद देखी हैं ये चीज़ें कि सफ़ेद पोश लोग जिन्होंने अपने घरों की फ्रिजों तक जो है वो सेल करती हैं कि ताकि हम अपने जो है वो बिल्स अदा कर सकें। अभी मेरे पास एक गुज़िश्ता दिन बहन आई, तो कहती है अभी बेटे का हमने जो है वो बाइक बेचा है और अपने बिजली का बिल हमने उतारा है। तो ये हालात हो चुके हैं। अल्लाह ताला से दुआ भी करेंगे, अल्लाह ताला मुल्क पाकिस्तान के हालात पर रहम फरमाए और अल्लाह ताला सब की परेशानियों को दूर फरमाए। ऐसे अल्लाह ताला हुक्मरान नसीब फरमाए जो इस मुल्क के लिए, इस कौम के लिए बेहतर साबित हो और जो इस मुल्क के लिए, इस कौम के लिए जो है वो सोचे। और अल्लाह ताला ख़ास कर सफ़ेद पोश लोगों की सफ़ेद पोशी का भरम रखें और अल्लाह ताला सबके रिज़्क़ में, माल में, पैसों में बरकत अता फरमाए। कारोबारी लोग जितने हैं परेशान हैं, अल्लाह ताला सबके कारोबार को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमाए। जो बेरोज़गार हैं, अल्लाह ताला उनको अच्छा, बेहतरीन, मनपसंद अल्लाह ताला रोज़गार नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। तो जब ये अमल करेंगे, उसके साथ साथ आप अगर ये अमल करें, दुआ भी करें, अल्लाह से मांगे भी, थोड़ी सी एफर्ट भी करें और साथ साथ ये अमल करना शुरू कर दें। 7 दिन लगातार करें। ट्यूसडे, मंगल के दिन से ना शुरू करना है और ना आपने ख़त्म करना है, किसी भी दिन से इसके अलावा शुरू करें, किसी भी दिन पे इसको मुकम्मल करें। इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ 7 दिनों के अंदर अंदर अल्लाह ऐसी बरकतें नसीब फरमा देगा कि इन्हीं दिनों के अंदर अंदर आपके माल में, पैसे में इजाफा होगा और फिर आगे इंशाल्लाह इजाफा होता चला जाएगा और लोग इंशाल्लाह देख के हैरान और परेशान होंगे, यार ऐसा कौन सा अमल करते हैं कि दिन ब दिन तुम्हारी दौलत रिज़्क़ के अंदर इजाफा होता चला जा रहा है और फिर ये महंगाई, इंशाल्लाह आपको महंगाई नहीं लगेगी। तो कैसे करना है और कौन सा अमल है, किस तरह करना है, इसकी मुकम्मल तफसील इस वीडियो के अंदर शेयर करूँगा। आपसे गुजारिश करूँगा वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ ज़रूर कीजिएगा, साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाइएगा ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोज़ आपको बर वक्त मिल सकें। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे इस फेसबुक पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी, इसको फॉलो ज़रूर कीजिएगा। इजाज़त के लिए कमेंट के अंदर आपने अल्लाह ज़रूर लिखना है और अमल पे जाएंगे, लेकिन उससे पहले चंद लोगों के लिए हम खुसूसी तौर के ऊपर दुआ करते हैं। और आपकी इन दुआ की आमीन, यानी जो दुआ हम करते हैं उस पर जो आप आमीन कहते हैं, लोगों को उस आमीन का शिद्दत से इंतज़ार रहता है। और सिर्फ इस वजह से अब कई लोग ऐसे हैं कि वो डायरेक्टली आपसे करते हैं कि आप लोग हमारे लिए दुआ कर दें, आमीन कहते हैं। जब आप आमीन कहते हैं, अल्लाह उनकी बिगड़ियाँ बना देता है और इंशाल्लाह आपके भी हालात इस आमीन की वजह से बेहतर होंगे। अगर किसी एक के हालात बेहतर होते हैं, अल्लाह आपके हालातों को भी इंशाल्लाह जो है वो बेहतर फरमा देगा। तो आज की जो दुआ करेंगे इसके ऊपर आपने आमीन ज़रूर कहना है। लिख सकते हैं, कमेंट में ज़रूर लिखिएगा, जिसके लिए दुआ है उसके लिए लिखें, मेरी ज़ात के लिए बेशक ना लिखें आप। और ज़ुबान से कह दें, दिल से आमीन ज़रूर कह दें। और आज की दो दुआ है, इसके ऊपर आमीन कहिएगा। शुरू करते हैं। आज की पहली दुआ है, कहते हैं अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आप सबको सलाम है। तो वालेकुम सलाम, आप सब भी इनको वालेकुम सलाम कह दें। प्लीज़ मेरे लिए दुआ करें, मैं परेशान हूँ बहुत ज़्यादा, आप सबकी बड़ी मेहरबानी होगी, अल्लाह पाक सब की ख्वाहिशें पूरी करें। तो देखिए इन्होंने सब के लिए कहा है, तो सब के लिए हम सब इनकी दुआ के ऊपर आमीन ज़रूर कह दें।
اللہ تعالیٰ جو ہے ان کی تمام پریشانیوں کو اللہ تعالیٰ دور فرما دے، اللہ تعالیٰ ان کی تمام حاجتوں کو، تمام مرادوں کو، تمام دلی خواہشوں کو پورا فرما دے۔ انہوں نے جو دعا کی اللہ تعالیٰ ہم سب کے حق میں قبول فرما دے، اور ہماری دعا ان کے حق میں اللہ تعالیٰ قبول فرما دے۔ اللہ تعالیٰ ان کو صحت والی، تندرستی والی، عافیت والی لمبی زندگی عطا فرما دے۔ اللہ تعالیٰ ان کو اپنی پسند جو ہے وہ عطا فرما دے۔ اللہ تعالیٰ بے حساب بے تحاشا دولت بھی عطا فرما دے۔ اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں میں اتنی طاقت رکھ دے کہ اس کے حضور جب بھی ہاتھ اٹھا کر دعا کریں اللہ ان کی دعاؤں کو قبول فرما دے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اس کے بعد ہمارے پاس دوسرے کہتے ہیں پلیز دعا کریں میرا ٹونڈ ایئر کا رزلٹ اچھا آ جائے اور آگے پڑھوں اور ماں باپ کا سہارا بنوں۔ ماشاءاللہ بہت اچھی سوچ بھی ہے، اور ہونا بھی یہی چاہیے کہ بچوں کو کہ جو اس وقت کے حالات ہیں اپنے والدین کا سہارا بنیں۔ اور بہت سارے میں نے دیکھا کہ والدین اپنے بچوں کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہیں، ضد کرتے ہیں، تنگ کرتے ہیں چیزوں کے حوالے سے۔ ٹھیک ہے کرتے ہیں، ضرورت ہوتی ہے، بچوں کو چاہیے بھی، خواہشیں بھی ہوتی ہیں ہمارے والدین، لیکن اس ٹائم دیکھنا چاہیے کہ اس وقت ایسے حالات آ چکے ہیں کہ والدین جو اپنے بچوں سے اپنی پریشانی اس چیز کو چھپاتے تھے، کہتے ہیں اب کیسے چھپائیں۔ اب گزشتہ میں ایک پڑھ رہا تھا، وہ کہتے ہیں کہ بچوں کو دینے کے لیے جیب میں 10 روپے بھی نہیں ہوتے، اور وہ لوگ تھے کہ جن کے ہمارے پاس ہزاروں لاکھوں کی کمی نہیں تھی۔ ایسے حالات آ چکے ہیں، تو والدین جو ہے وہ بھی کریں اور بچے بھی اس چیز کو سمجھیں کہ ان کا اپنے والدین کا ان کا سہارا بنے، ان کو اس مشکل وقت میں ان کے ساتھ جو ہے وہ تعاون کریں۔ اور ان کی بھائی کی بہت اچھی ان کی سوچ بھی ہے، اللہ سب بچوں کو یہی سوچ عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ان کو اپنی پڑھائی کے اندر کامیابی عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ان کے ایسے اچھے نصیب کرے کہ دنیا کے جس موڑ میں جس جگہ قدم بڑھائیں اللہ تعالیٰ ان کو کامیابیاں ہی کامیابیاں عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ان کو اپنے والدین کا سہارا بھی بنائے اور اپنے والدین کی آنکھوں کا تارا بھی بنائے، اور اللہ تعالیٰ ان کو بے حساب رزق بھی عطا فرمائے، بے تحاشا دولت بھی عطا فرمائے، صحت، عافیت، تندرستی والی لمبی زندگی بھی اللہ تعالیٰ ان کو عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف، اور جو میں نے آپ کو بتایا کہ 7 دن لگاتار آپ نے کرنا ہے، اور کوشش کرنی ہے، یہ کوشش ہے، وگرنہ میں ابھی ترتیب بتاؤں گا کہ ہر نماز کے بعد اس عمل کو کریں، یہ کوشش کرنی ہے آپ نے، لازمی نہیں ہے۔ لیکن اگر نہیں کر سکتے تو آپ نے فجر کی اذان اور نماز کے درمیان میں اس کو 313 مرتبہ پڑھنا ہے، یا آپ اس کو رات سوتے وقت بستر پہ لیٹ کر باوضو ہو کر آپ نے پڑھنا ہے، اور باوضو ہو کر یہ عمل کرنا ہے۔ اور ویسے بھی رات کو باوضو ہو کے سونا چاہیے، اور کوشش کریں کہ رات سوتے وقت یہی پڑھ کے سو جائیں، صبح اٹھیں یہی پڑھیں، 7 دن پڑھ لیں، 7 دن میں انشاءاللہ آپ کی دنیا بدل جائے گی، اور اللہ آپ کے رزق میں روزی میں بے تحاشا اضافہ بھی فرمائے گا۔ اول آخر آپ نے 3 مرتبہ پڑھنی ہے درود ابراہیمی، وہ درود شریف جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں۔ اور اس کے بعد یہ قرآن پاک کی صورت ہے، سورۃ شعراء، اس کی چند آیات، 4 آیات ہیں جو آپ کے سامنے بھی میں شیئر کروں گا، اس کو آپ نے پڑھنا ہے، اور پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ کے حضور ہاتھ اٹھا کے دعا کرنی ہے جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الذی خلقنی فہو یہدین والذی هو یطعمنی ویسقین وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ وَالَّذِي يُمِيتُنِي ثُمَّ يُحْيِينِ۔ یہ آپ نے پڑھنا ہے 313 مرتبہ، رات کو پڑھیں سوتے وقت، صبح فجر کی نماز اور اذان کے درمیان میں پڑھیں، یا خالی رات کو سوتے وقت پڑھیں، یا خالی صبح اذان سے نماز، دونوں ٹائم پڑھنا شروع کریں گے پھر دونوں ٹائم پڑھیں گے، یا ایک ٹائم میں آپ نے ضرور پڑھنا ہے، لیکن کوشش کریں کہ دونوں ٹائم آپ اس کو ضرور پڑھیں، اور 7 دن لگاتار اس عمل کو آپ نے ضرور کرنا ہے۔ تو ضرور عمل کیجیے گا، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔